बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इसाराना का सलाम कबूल कीजिएगा। इसाराना यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे आपको खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत सारी दुआएं, जीते रहें, आबाद रहें, शाद रहें, आबाद रहें, फलें फूलें, ज़िंदगी की बहारें देखें। आपके बच्चे जो हैं वो ज़िंदगी की बहारें देखें और ज़िंदगी आपके लिए अल्लाह ताला आसान कर दे, आसूदगी पैदा करे आपके लिए, माली जिस्मानी रूहानी खुशहाली आपको दे, अपने बच्चों की खुशियाँ आप देखें। आज मंगल है, 28 मुहर्रम उल हराम है, 14 जुलाई है और 30 हाड़ है। आज मंगल का दिन है जनाब। अडयाला के बाहर एक मैदान सजना है, लेकिन उससे पहले ये कि अलीमा खानम ने जो मुहिम शुरू की है उसके बाद जो जल्ज़ला आया है, जल्ज़ले के बाद अलीमा खानम साहिबा से बहुत सारे क़यादत ने रब्ता किया, उन्होंने एक दरख्वास्त की है उनसे, और इस दरख्वास्त के जवाब में अलीमा साहिबा ने क्या कहा ये एक उसकी अलहदा बात है जो मैंने आज का बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दूसरी चीज़ ये है कि आज मंगल है, तो मंगल को आज की होन चला है अडयाला में। उन्होंने तो कह दिया कभी हम तीनों बहनें अकेली ही जाएंगी, आप लोगों की हमें ज़रूरत नहीं है। तो पीटीआई की जो क़यादत है वो क्या रिस्पॉन्ड करेगी? सलमान अकरम राजा साहब ने आज के लिए क्या मनसूबाबंदी की है, आपसे वो डिस्कस करनी है, क्योंकि उन्होंने तो जो जिस तरह करके सब कुछ सामने कर दिया है अलीमा साहिबा ने, तो वो तो पीटीआई को एक्सपोज करने वाली बात है। अब पीटीआई अपनी इज्जत बचाने के लिए क्या करती है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिस पे मैंने आपसे बात करनी है। खलीज की सूरत हाल आपके सामने आ गई है। अमरीका ने कहा जनाब अगर क्या कहते हैं इन्होंने ईरान बाजना है तो हम ईरान का भी मुहासरा कर लेंगे, आपने हरमज़ के ऊपर भी कब्जा कर लेंगे, और उसके बाद ये कि मामला फिर ज़ीरो पे आ गया। मैं आपको बताऊं, कम मुक गया, लड़ाई शड़ाई वापस होती आ गई है। तीसरा मरहला जंग का शुरू होने जा रहा है और बड़ा ही बुरा मरहला शुरू होने जा रहा है। इस बार कहा यह जा रहा है कि मुश्तबा साहब टारगेट पे हैं और अमेरिका ने मुश्तबा साहब के लिए प्लान किया है, इसराइल ने प्लान किया है कि उन्हें नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि मुश्तबा साहब का ये जो बयान है ना, खून का बदला खून, इससे अमेरिकन के लिए में एक इनसिक्योरिटी जो है वो पैदा होगी, खासकर ट्रंप पे। ट्रंप ने, आपने देखा नहीं कि उसके बाद ट्रंप ने कितनी दफ़ा ये कह दिया कि ये 300 मिज़ाइल 400 मिज़ाइल तैयार हैं, अगर जनाब अली कुछ हुआ तो हम ऐसे करेंगे। लेकिन दूसरी जानिब जो बेचारे लोग दरमियान में, उन्हें दी जान बड़ी मुसीबत पै गई है कि यार हम थे गारंटर या हम थे सालिस, तो हम क्या करें हम यहाँ पे आके। अब आपको पता होगा कि फील्ड मार्शल साहब तुर्किया गए हुए, वहाँ उनकी बड़ी मुलाकातें हो रही है अस्करी क़यादत से भी, सियासी क़यादत से भी, क्योंकि तुर्किया बहरहाल एक स्टेक होल्डर है इस जंग में। मैं आपको बता दूँ, ये बात आप जहन में रखिएगा कि चाहे तुर्किया इंटरवेन करे ना करे, ये बात अमेरिका को भी पता है। आपको पता है तुर्किया ने एक बयान एक दफ़ा दिया था तो अमेरिका ने उनसे रब्ता करके कहा था तुसी भाईजान ठंडे या तुसी बीच ना बोलो। और अभी ट्रंप कह के गया कि जनाब अली उर्दगान जो है वो अगर मैं ना होता तो वो इसराइल के फटियाँ बांध देता। तो इससे एक बात तो समझ आ गई कि भाई वो जो है तुर्किया को भी इस मामले में इन्वॉल्व है। फील्ड मार्शल साहब का क्रिटिकल मौके पे वहाँ जाना इस बात की अलामत है कि पाकिस्तान पूरी कोशिश कर रहा है कि ये मामला किसी तरह ठंडा हो, लेकिन मुझे पता है ठंडा नहीं होना। मैं वो बीज मालूम नहीं मुझे, तो समझो कि मैं खुश हो रहा किसी से लड़ाई से। जान किसी की भी जाए, खून किसी का भी बहे, वो इंसान के खून होता है। लेकिन जिस तरह की बर्बरियत अमेरिका ने की है ईरान के साथ, वहाँ एक नई जंग और भी शुरू हो गई है। अमेरिकन कह रहे हैं, बरतानिया का मैं कहीं पढ़ रहा था कि जो उन्हें पासदाना ने इनका आपको दहशतगर्द तंजीम करार दिया, वो फ्रीडम तो मालूमात दा भी। और भाई वो वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट है, वो वहाँ की रियल आर्मी है, वो तंजीम को प्राइवेट तंजीम नहीं है। मुझे डर ये है कि कहीं इस अमेरिका के साथ ताल्लुकात के नतीजे में ईरान के अंदर रिजीम चेंज ना हो जाए और कोई बुरी हालत में ना हो। वो ईरान एक कौम है और बड़ी मजबूत कौम है, उन्होंने बड़े क्राइसिस देखे हैं, बड़ी जंगें देखी हैं। लेकिन इस बार मसला ये आ गया कि जो ताकत में लोग हैं वो कहते हैं कि हम अमेरिका को एक सबक सिखाएंगे, जबकि जो पॉलिटिकल क़यादत है वो विजडम के साथ आगे बढ़ना चाहती है। वो कहती है कि नहीं, विजडम के साथ आगे बढ़ें, और इस बात को दुनिया ने माना है। उन्होंने कहा जी ईरान ने जंग तो जीती सी, लेकिन ईरान ने जिस तरह मुज़ाकरात को लेके चले हैं, उन्होंने अपना साबित कर दिया कि डिप्लोमेसी में भी उनका कोई जवाब नहीं है। ये सूरत हाल है, और अगले 24 घंटे में इतलात ये हैं कि अमेरिका एक बहुत बड़ा हमला जो है वो करने जा रहा है ईरान के ऊपर। और अगर ये हमला वो जवाबी तौर पे, ईरान अमेरिका से बम सूट नहीं सकता।
खलीज की रियासतों की जो है ना मुसीबत आ जाएगी। खलीज की रियासतें अमेरिका से कह रही है पाइन साडा की कसूर है, असी तेन अड्डे दिते, हम गुलाम है ज़हनी तौर पे तेरे, तू कहता है ये मुझे क्या नाम है मेरी पीठ चाटते हैं, चलो असी वो भी मान लेने हैं यार, लेकिन साड़ी जान छुड़वाओ। रियासत इस टाइम पूरी दुनिया का जो नुक्ता नज़र है वो ये कि किसी तरह ईरान और अमेरिका की जंग रुकवा दी जाए। ईरान कहते हैं जी पावे दुनिया इधर की उधर हो जाए, मैं आपने हॉर्मज़ का कंट्रोल किसी को नहीं दूंगा, वो मेरे हाथ में रहेगा, मेरी मर्जी से सारा कुछ होगा। अमेरिका कहता है भाईजान पूरी दुनिया की इकोनॉमी था जो है ना वो दाव पे लगे, हमें क्या पता था कि यार ईरान इतना बड़ा हरबा खेल लेगा हमारे साथ, साड़ी तो जान मुसीबत ही आ गई यूरोप के अंदर। अब मैं कनाडा में मुझे कल फ़ोन आया अयाज शुजा का, मेरा बरखुरदार है, बहुत सीनियर सहाफ़ी है पाकिस्तान का, वो कहते हैं जी इधर भी हालात बहुत वो है, क्योंकि अमेरिका कनाडा तो भी खुश नहीं का, यूरोप से भी खुश नहीं है, सारी दुनिया पे इसका इम्पैक्ट पड़ रहा है। अब आए जी आज मंगल है, अलीमा साहिबा ने ऐलान किया कि जनाब कुछ भी हो जाए भाई हम तीनों बहनें जाएंगे डाला, हमें किसी और से कोई मतलब नहीं है और क़यादत अब हमारे साथ ना आए। अब इससे पहले आज के दिन के लिए जो पीटीआई की क़यादत है उन्होंने सर जोड़ा, उन्होंने कहा कि भाई अब अलीमा तो सानू नाल भी नहीं बहन देगी। वो कहते हैं कि वो तो हैं भी माशाल्लाह इतनी हुसीली और स्ट्रेट फॉरवर्ड के वो किसी से कोई रईशाई की बात नहीं करती, सीधी बात जो कहनी होती है उठा करके मुँह पे कह देती हैं। अब हम क्या करें, ना जाएँ तो मुसीबत, जाएँ तो मुसीबत, अगे सब ते नहीं अगे अगे खूह ते पीछे खुई, यही था ना यार, क्या उर्दू में क्या कहेंगे कि सांप के मुंह में छुछुंदर के नहीं, हाँ हाँ यही कि खाए निकले तब भी मुसीबत, ना निकले तब भी मुसीबत। पीटीआई की क़यादत के लिए एक बहुत बड़ा इम्तहान है आज। अगर उनमें से कोई लोग वहाँ नहीं पहुँचते अलीमा साहिबा के साथ तो बात ये इस्टेब्लिश हो जाएगी कि पीटीआई की क़यादत, पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट पार्टी, अलीमा खान इमरान खान पार्टी, ये तय हो जाएगी कि जी फिर ये है कि पीटीआई इस्टेब्लिशमेंट पार्टी, मैं लिख लूँ ताकि मैं भूल ना जाऊँ, अलीमा खान पार्टी, ये याद रखिएगा, ये हो जाएगा। अब यहाँ पे उन्होंने ये किया है कि बैरिस्टर गौहर साहब ने ऐलान किया है कि भाई आज के दिन, यार ये फ़ोन सुन ले, मेरे घर से फ़ोन आ रहा है, मैं ना सुबह का निकला हूँ तो बड़े परेशान होने के उन्हें चुप के ना ले जाए, उन्होंने डर ही रहता है कि मैं फ़ोन रिस्पॉन्ड ना करूँ तो पता नहीं वो क्या मतलब लेने लगते हैं, इसलिए मैंने प्रोग्राम के दौरान ही भाई से बच्चे से कहा कि उन्हें बता दो भाई मैं महफूज हूँ, कोई ऐसी गल नहीं की, मैं खुदा की कसम आपसे झूठ नहीं बोल रहा। 4-5 फ़ोन आ जाएँ और मैं ना रिसीव करूँ, मेरे घर में परेशानी हो जाती है कि क्या हो गया, मैं इतने ख़तरे के अंदर ये सब कुछ अपनी लाइफ गुजार रहा हूँ। एनीवे छोड़ें वो नहीं। अच्छा जी, उन्होंने कहा कि आज के दिन उन्होंने मुलाकात के लिए जो ऑफिशियली लेटर जारी किया है सुप्रीडेंट जेल को, उसमें उन्होंने कहा जी बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, सरदार लतीफ़ खोसा, सलमान सफदर एडवोकेट, अली बुखारी एडवोकेट और चौधरी अवैस एडवोकेट जो है ये अडियाला में इमरान खान से मुलाकात करेंगे। मुलाकात तो होनी कोई नहीं, लेकिन उन्होंने न्योंदरा पा दिया कि जी हम मुलाकात के लिए आएंगे। लेकिन असल सवाल ये नहीं है कि आपने एक ऑफिशियल लेटर जारी कर दिया, और असल सवाल ये भी नहीं है कि आपको मिलने देंगे या नहीं, असल सवाल ये है कि क्या अब पीटीआई अलीमा साहिबा के पीछे खड़ी होगी या नहीं खड़ी होगी। क्या पीटीआई अब अलीमा खानम के साथ अडियाला के में यकजहती का मुजाहरा करेगी या नहीं, क्योंकि ये बात तय हो गई कि अलीमा साहिबा ने कैटेगोरिकली अपनी लाइन चेंज कर दी है। उन्होंने पीटीआई से एक डिस्टेंस करके एक इंडिविजुअल किस्म की अपनी कंपेन शुरू की है। अलीमा साहिबा का कहना है कि भाई मैंने ना तुमसे कोई ओहदा लेना है, ना मैंने पार्टी पे को कब्जा करना है, ना मुझे पार्टी की ज़रूरत है, मैं तो अपने भाई की ज़िंदगी, अपनी भाई के सेहत के लिए बाहर निकली हूँ, इसके लिए मुझे जो भी करना पड़ा करूँगी। और ये भी तय है कि जिस दिन इमरान खान बाहर आ गया उस दिन अलीमा साहिबा का वो ख़त्म हो जाएगा। आप हैरान होंगे कि इमरान खान साहब के जो भांजे इस टाइम 9 मई के अंदर जेल के अंदर हैं, नूरीन साहिबा के साहबजादे और क्या कहते हैं हमारे बड़े भाई जो हैं नियाज़ी साहब, उनके साहबजादे जो हैं, वो जब इमरान खान साहब अपने दौरे इक़्तिदार में थे तो उन पर पाबंदी थी कि आपने दफ्तर में भी तशरीफ़ नहीं लानी भाई। वो एनक कोड़े गए मरूसियत के हवाले से। तो इन हालात के अंदर वो अलीमा साहिबा जब वो वापस आएगा तो अलीमा साहिबा कहाँ को पार्टी में वो रहेंगी, वो अपने भाई की कैंपेन चला रही है। लेकिन यहाँ पे भाईजान एक टर्निंग पॉइंट है। पीटीआई की
سینئر موسٹ قیادت نے علیمہ خانم صاحبہ سے رابطہ کیا اور ان سے جو ایک ریکویسٹ کی ہے وہ یہ کی ہے کہ دیکھیں علیمہ خان صاحبہ، ہم ماڑے موٹے جویں بھی ہیں پی ٹی آئی کا نام لے کے چل رہے ہیں، آپ کے اس ایفرٹ نے ہم سب کو کر دیا ایکسپوز، ہم اپنے لوگوں کو شکل نہیں دکھا پا رہے، ہمارے پاس جواز ختم ہو گیا ہے لوگوں کو کہ ہم ان کو کیا کہیں۔ وہ کہتے ہیں تو شرم نہیں آتی، ایک عورت اگر باہر نکل کے ریلی نکال سکتی ہے، آپ کیوں نہیں نکال سکتے؟ اور اب یہ والی باتیں بھی اب پرانی ہو گئی کہ جناب علی اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات اور درمیان کے رستے نکالے جائیں، یہ وہ بھی ختم ہو گئی۔ علیمہ صاحبہ نے وہ جو ایک ریلی نکال کے ایکچولی کتنے لوگوں کو چیلنج کیا، سہیل آفریدی کو چیلنج کیا، سلمان اکرم راجہ کو چیلنج کیا، راجہ ناصر عباس کو چیلنج کیا، اچکزئی صاحب کو چیلنج کیا، بیرسٹر گوہر کو چیلنج کیا کہ اگر ایک عورت میں نکل سکتی ہوں اپنی گاڑی میں عمران خان کے لیے تو آپ کیوں نہیں نکل سکتے؟ وہ سہیل آفریدی جو پیروں کو مہندی لگا کے بیٹھا ہوا ہے، جو کہتا تھا میں آبلہ پائی کروں گا عمران خان کے لیے، وہ مہندی لگا کے گھر بیٹھ گیا ہے، اور وہ جناب علی عشق عمران ہوتا اتر گیا، عشق کا بھوت اتر گیا، ٹھیک ہے نا۔ وہ کیا تھا کہ سب بل دیے نکال مدت، غالب اس عشق نے سب بل دیے نکال، مدت سے آرزو تھی کوئی سورما ملے، بھائی ٹھیک کر دیجیے گا۔ میں بالکل ایگزاسٹ ہوا ہوں اس ٹائم، صبح کے وقت آپ کو اندازہ نہیں ہے، شعر میرے سے یاد نہیں رہے۔ غالب تیرے اس عشق نے سب بل دیے نکال، مدت سے آرزو تھی کوئی سورما ملے، وہ عشق کی کوئی اور نکلا۔ وہ بینز مرسڈیز کیڑی گڈی ہے، وہ ہیلی کاپٹر، وہ ریڈ کارپیٹ، وہ شاندار کوٹھیاں، وہ شاندار بنگلے، یہ وہ لوگ ہیں جو آئی ایس ایف میں تھے تو یہ لوگوں سے منتیں کرتے تھے کہ ہماری عمران خان سے ملاقات کرا دیں۔ آج وہ کوئی خود کنگ بن کے بیٹھ گیا اور عشق ختم ہو گیا ان کا۔ مجھے کوئی کسی سے آر نہیں ہے یہ کہنے میں کہ عشق عمران اتر چکا ہے، ٹھنڈے پہ گئے نے سارے۔ وہ شہتوت جلیبہ تو بچہ کہتا تھا ٹھنڈا ٹھارے، ان کو جناب علی وہ شہتوت جلیبہ ٹھنڈا ٹھارے۔ یہ شہتوت جلیبہ اردو میں جو ہے، شہتوت تو آپ جانتے ہی ہیں نا، تو جلیبہ وہ شاید اس لیے کہ وہ اتنا میٹھا ہوتا ہے، تو اور پھر یہ کہ وہ پنجاب میں تو شہتوت جب بکتا ہے تو وہ رکھ کے اس پہ پانی شانی مار کے برف رکھا ہے تاکہ ٹھنڈا ہو جائے، ہوتا بہت میٹھا ہے۔ وہ ٹھنڈا آئس کے اوپر بیٹھ گئے میں سی ایم صاحب، ٹھنڈ پہنچ گئی انہیں، ایئر کنڈیشن سینٹرلی ایئر کنڈیشن گھر میں رہتے ہیں، وہی جن کے متعلق کہا جاتا تھا کہ ان کا اپنا گھر نہیں ہے اور کوئی 3.5 لاکھ روپے کا ٹوٹل ان کے انکم ہے، آج وہ 3.5 لاکھ روپے دن میں خرچ دیتے ہیں۔ تو انہیں کیا ضرورت ہے عشق عمران میں جیل بھگتنے کی؟ کوئی کہتا ہے جی ان کو یہ تڑی لگائی جاتی ہے کہ تم نے اگر کیا تو تمہیں نااہل قرار دے دیں گے، تو خیر قرار دے دیں۔ تخت کیا چیز ہے اور لال و جواہر کیا ہے، عشق والے تو خدائی بھی لٹا دیتے ہیں، لیکن وہ عشق ہو تو بات ہے۔ اب علیمہ صاحبہ کو یہ کہا جا رہا ہے بی ساڈے ہاتھ جڑے نے، سانو ننگا نہ کرو، تڑی بڑی مہربانی ہے، کوئی درمیانی رستہ نکال لے، ہمارے ساتھ مل کے کر لیں۔ یہ جو آپ نے انڈیپینڈنٹ کیا، اس کا مطلب تو یہ ہوگا پی ٹی آئی کے ورکر تو آپ کے ساتھ ملنا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی کے ورکرز کی بہت بڑی تعداد نے علیمہ صاحبہ سے رابطہ کر کے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ جس شہر میں جائیں گے ہم آپ کے ساتھ جائیں گے، آپ جس شہر کے اندر بھی جا کے ہم وہ کریں گی ہم آپ کے ساتھ جائیں گے۔ ان حالات کے اندر اب پی ٹی آئی کے لیے ایک بہت بڑی سردرد پیدا ہو گئی ہے، اور پی ٹی آئی کی وہ ساری لیڈرشپ جو بالکل صحیح کہا، وہ میرے پوڈ کاسٹ میں آئے تھے شیخ امتیاز، انہوں نے کہا تھا کہ جناب پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ملی ہوئی ہے، ہم یہاں کوئی فیصلہ کرتے ہیں اگلے دن ہمیں اسٹیبلشمنٹ کو پتہ چل جاتا ہے، اس میں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو لیڈرشپ ہے اب اس کی باری آ گئی ہے ایکسپوز ہونے کی۔ بیرسٹر گوہر صاحب کو تو ویسے استعفیٰ دے دینا چاہیے، وہ اس طرح تو جھونک نہیں چمڑتی جیسے وہ چمڑے میں، جب تم کچھ کر نہیں سکتے۔ وہ ایک پاکستانی فلم آئی تھی جس میں وہ کہتی ہے کہ پیدا کھلا نہیں سکتے تو پیدا کیوں کرتے ہو؟ اور بھائی تم اگر بوجھ نہیں اٹھا سکتے پارٹی کا، ہمت سے کوئی بات نہیں کر سکتے، عمران خان کے لیے نکل نہیں سکتے، عمران خان کے لیے پروٹیسٹ نہیں کر سکتے، تو اس پارٹی کے ساتھ کیوں چپکے ہوئے ہو تم لوگ؟ خالی ٹائیاں باندھ کے اور چکنا منہ دکھانے سے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ علیمہ صاحبہ نے جس طرح
اس بار پوری پارٹی کو ننگا کر کے رکھ دیا ہے. کہا یہ جا رہا ہے کہ اب علیمہ پورے پنجاب کا دورہ کرنے نکل رہی ہیں اور علیمہ صاحبہ پورے پنجاب کے اندر عمران خان رہائی مہم جو ہے نا اس کا آغاز کرنے جا رہی ہیں. انہیں کسی نے کہا کہ جی اگر آپ باز نہیں آئی تو آپ کو گرفتار کیا جا سکتا ہے, آپ کو 26 نومبر میں سزا دی جا سکتی ہے. اس میں بھی انہوں نے کیٹیگوریکلی طاقتوروں کو پیغام دے دیا کہ آپ مجھے گرفتار کر لیں, آپ مجھے سزا دے دیں, آپ کے ہاتھ میں یہ ہے. لیکن جب تک ایسا نہیں ہوتا ابھی 2-3 پیشیاں سماعتیں ابھی رہتی ہیں, تو میں تو بھائی پوری طرح اپنے بھائی کے لیے کھڑی ہوں گی. اب یہ بڑا گیم آف نروز ہے کہ اگر سزا سے پہلے علیمہ خانم جو ہیں وہ ایک ماحول بنا لیتی ہیں ایسا جس سے پریشر ڈیولپ ہو جائے, تو ہو سکتا ہے کہ ان کی گرفتاری بھی رک جائے, ہو سکتا ہے عمران خان سے ملاقات کا بھی کوئی سلسلہ چل نکلے. لیکن یہ طے ہے کہ یہ علیمہ صاحبہ کی جانب سے نہیں بلکہ عمران خان کی رہائی کے لیے کی جانے والی سب سے سنجیدہ ایفرٹ ہوگی. اگر یہ ناکام ہو گئی تو سمجھ لیں کہ کافی عرصے تک, یہ میری بات آپ کو بری لگے گی لیکن کافی عرصے تک پھر نام عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی کام شروع نہیں ہوگا. طاقتوروں کا پیغام بھی علیمہ صاحبہ کو مل گیا کہ اگر آپ باز نہیں آئیں تو آپ کو سزا ہو جائے گی, اور پی ٹی آئی والوں کا بھی مل گیا کہ باجی ساڑی جان چھڑ دو سانو, کیوں تسی ہمیں سارے اس بڑھاپے میں ہمیں رولتی پھر رہی ہیں. آخری چیز یہ جی 2 خواتین جو آپ کو یاد ہوگا جو ان کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی وہ تو خیریت سے گھر چلی گئی واپس. سنا جاتے ہوئے پاکستان کا جھنڈا بھی لے کے گئی. اب مجھے نہیں پتا کہ جھنڈے میں وہ ڈنڈا بھی لگا ہوا تھا کہ نہیں لگا ہوا تھا, لیکن وہ جھنڈا لے کے گئی ہیں. لیکن جو وہ یادیں لے کے گئی ہیں وہ کوئی اتنی اچھی نہیں ہے. ان خواتین کے ساتھ جتنا برا سلوک ہوا ہے نا وہ زیادتی سے اوپر کی چیز ہے. میں آپ سے شیئر نہیں کرتا, میری یہاں یہ پر میرا ویلاگ میری بہنیں میری بیٹیاں میری بہنیں دیکھتی ہیں تو میں نہیں کر سکتا, لیکن شرمناک سلوک ان کے ساتھ کیا. اور یہ کیس آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گا ٹھنڈا پڑ جائیں گے. یاسر شامی کے لیے کہا جا رہا تھا کہ آج افواہ چلتی ہے سارے دن یاسر شامی کو گرفتار. بھائی کیوں, سچ بولنے والے کو اب پاکستان میں اور کوئی گنجائش نہیں رہی. اگر یاسر شامی نے آپ کو ایکسپوز کر دیا, آپ کا اصل چہرہ دکھا دیا, اور جتنی بہادری سے اس نے بات کی, مجھے فخر ہوتا ہے یاسر شامی کے اوپر, جتنی ہمت اور جرت کے ساتھ اس نے بات کی. کیا اس کو نہیں پتا کہ میں کیا رسک لے رہا ہوں؟ لیا رسک اس نے سب کچھ داؤ پہ لگا کے بات کی, حق اور سچ کی بات کی. آئی ایم پراؤڈ آف یاسر شامی. اب آپ وہ ڈراتے پھر رہے گرفتار کر لیں گے, آپ ڈراتے پھر رہے ان پہ مقدمہ ہو جائے گا, NCCA والے کی کرو گے تسی, کتنا سچ سوچ چھپا سکتے ہیں آپ. آج وہ جو SHO ہے جو مجسٹریٹ صاحب کے پاس گیا تھا, اس کی عبوری ضمانت خارج ہو گئی, وہ آیا ہی نہیں. انہوں نے کہا بھائی میں آندہ ہی نہیں, چلو تسی جو کرنا کر لو. اب وہ SHO بھی تو کہیں چھپا ہوگا. اب میں دیکھتا ہوں CCD کو کہ وہ اس کو گرفتار کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اس کی عبوری ضمانت کینسل ہو گئی ہے. اب پتہ چلے گا پنجاب پولیس کا وہ کیا نام ہے بھی DIG صاحب کا جو اس دن بول رہے تھے, فیصل کامران صاحب کا, اب پتہ چلے گا. وہ کرائم رپورٹر کے لیے تو بڑے بڑے جملے استعمال کرتے ہیں. فیصل کامران صاحب اٹ از یور ٹیسٹ کہ آپ اب اسے SHO کو گرفتار کریں جو عدالت ہی نہیں پیش ہوا, جس کی عبوری ضمانت کینسل ہو گئی. نہیں کرتے تو پھر ایک گل مان لو تسی کہ پاکستان میں انصاف صرف کمزور کے لیے ہے. طاقتور ابھی ڈیفینس میں نے آپ کو بتایا تھا, بچی سے ریپ کیا مالک نے, پھر اس کے ڈرائیور نے, وہ بچی مر گئی. کیا گرفت ابھی تک اس کو پتہ چلا ہے اس کیس کا کیا بنا, کیونکہ وہ ڈیفینس میں رہتا تھا, بندہ طاقتور تھا. اسی طرح بہت ساری جگہوں پہ چھوڑے نا, یہ عزت خالی یہ تو نہیں ہوتی. خواتین کے ساتھ جس طرح کا بیہیو کیا جا رہا ہے سوسائٹی میں, طاقتور جو کر رہے ہیں ان کا کوئی کیا بگاڑ لے گا, کیا بگاڑ لیا آپ نے. یہ قانون جو ہے ماڈل ٹاؤن والوں کو انصاف دے سکا. کراچی کے اندر فیکٹری کو قبضہ, کون سے بلدیہ فیکٹری کو آگ لگائی, 400 بندے مر گئے, انصاف ملا. وہ کوئٹہ کے اندر MNA نے ایک کانسٹیبل کو ٹکر مار کے مار دیا تھا, کوئی انصاف ملا. یہاں پہ ایک جج کے بیٹے نے باپ اس کو بیٹی کو کچل دیا, وہ کار والے آگے معافی مانگن عدالت کے سانو معاف کر دیو. طاقت کا راج ہے. باتیں سن لیں آپ مریم صاحبہ کی کہ میں نہ اسلام میں خواتین کے خصوصی حقوق ہیں, تو جو عالیہ حمزہ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ خصوصی حقوق میں ہو رہا ہے مریم صاحبہ. جو صنم جاوید اور ان کی بہن کے ساتھ ہو رہا ہے وہ تب وہ ان پہ خصوصی وہ لاگو نہیں ہوتے.
یا ایک 70 سال کی کینسر زدہ مریضہ جو ہے جو زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہی ہے، اس پہ نہیں ہوتے؟ آپ نے صرف پڑھا ہی ہے خواتین کا اسلام نے جو احکامات دیے اس پہ عمل کرنا کسی اور کی ذمہ داری ہے. السلام علیکم.